अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जावेद बागेट और आप देख रहे हैं प्रोग्राम तफ्तीश। नाजरीन, तफ्तीश प्रोग्राम के ज़रिए मैं कोशिश करता हूं कि समंदर पार पाकिस्तानियों के साथ जो हाउसिंग प्रोजेक्ट के नाम पे फ्रॉड हो रहे हैं उनसे उनको भी आगाह करें और पाकिस्तान में बसने वाले शहरियों को भी इस बारे में इन्फॉर्म करता रहूं कि कौन सी सोसाइटी किस तरह का फ्रॉड कर रही है और कौन सी सोसाइटी की क्या पोजीशन है, लीगल है, अनलीगल है, क्या है, और इदारे उसको किस तरह से देख रहे हैं। इस्लामाबाद में यूं तो हाउसिंग प्रोजेक्ट के नाम पर फ्रॉड करने की एक लंबी दास्तान है। यूं समझे कि वफाकी दारुल-हुकूमत इस वक्त हाउसिंग प्रोजेक्ट के नाम पे फ्रॉड करने के लिए एक मौजूद जगह तस्वर की जा रही है। ऐसे फ्रॉडिये जहां मर्जी है दफ्तर बना लेते हैं, चाहे वो पोश सेक्टर हो, पोश एरिया हो, जहां भी लग्जरी ऑफिस बना के अवाम को लूटने के लिए अपने दरवाजे खोल लेते हैं और अवाम को इस तरह से सुहाने ख्वाब दिखा के उनको लूटा जाता है। ज़मीन ना ज़मीन होती है, ना कोई उस हाउसिंग प्रोजेक्ट की अप्रूवल होती है और ना ही उसकी कोई ज़मीन पे कोई ऐसी पोजीशन होती है कि जिससे ये लगे कि ये फाइल या ये प्रोजेक्ट जो है ये कामयाबी की तरफ जा रहा है। इदारे उनकी यूं हेल्प करते हैं कि वो वफाकी दारुल-हुकूमत के जितने भी एंट्री पॉइंट है वहाँ पे बड़े बड़े बोर्ड लगा लेते हैं। बोर्ड लगा के ये तासर देते हैं कि ये सोसाइटी जो है ना ये बिल्कुल कानूनी सोसाइटी है, लीगल सोसाइटी है, इसने तमाम लीगल तकाजे पूरे किए हैं। लेकिन जब उसको देखा जाता है, हक़ाइक़ उसकी तरफ चेक किए जाते हैं तो पता चलता है कि ये टोटली एक हवा में बनाई गई सोसाइटी है और एक जेली सोसाइटी है। एक लंबी दास्तान है वफाकी दारुल-हुकूमत में। ऐसे हाउसिंग प्रोजेक्ट के हवाले से मैं अक्सर उनकी निशानदेही करता रहता हूं क्योंकि मेरा सहाफ़ती ये फ़र्ज़ है कि मैं आपको ये बताऊं कि किस तरह से हाउसिंग प्रोजेक्ट वाले अवाम को बेवकूफ़ बनाते हैं, ख़ास करके समंदर पार पाकिस्तानियों को, और फिर क्या करते हैं। जिस तरह मैंने जिक्र किया यूँ तो एक लंबी दास्तान है, लेकिन आज जिस बारे में मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, आप उस हाउसिंग प्रोजेक्ट के बारे में सुनेंगे तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। कितना बड़ा फ्रॉड और इदारे किस तरह से खामोश। मेरी मुराद कैपिटल वैली। कैपिटल वैली ने जब फ्रॉड का आगाज किया तो लोगों को बड़े सुहाने ख्वाब दिखाए और अपने बड़े बड़े बिल बोर्ड के जरिए ये बताया कि ये इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से 0 किलोमीटर पे वाक़ है। जहां उन्होंने अपनी साइड ज़ाहिर की, वहां से जो एयरपोर्ट है बिल्कुल साथ है, 1 किलोमीटर भी नहीं बनता। इसमें कोई शक नहीं, जहां उन्होंने ज़ाहिर की वो तो इसी तरह की बात है कि वहां से 0 किलोमीटर है। लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया कि ये गैर कानूनी प्रोजेक्ट है और इसकी अप्रूवल दूर दूर तक कहीं नजर नहीं आ रही। सिर्फ अवाम को ये ख्वाब दिखाया गया। सुहेल चीमा साहब ने ये स्टोरी घड़ी और अरबों रुपए लोगों से इकट्ठे कर लिए। उनका साथ दिया एजाज खान ने। ये दोनों तस्वीरें आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि एजाज खान साहब की भी और सुहेल चीमा साहब की। इन दोनों की फ्रॉड की एक लंबी दास्तान है। अरबों रुपए इकट्ठे करने के बाद इन्होंने क्या किया, एक पॉलिसी ऐसी मुरतब की कि दोनों, जिस तरह वो कहते हैं ना, मक्खन से बाल की तरह निकल गए। वो ये समझ रहे हैं कि हम मक्खन से बाल की तरह से निकल गए हैं, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि वो निकल पाएंगे। इस कैपिटल वैली की जो मार्केटिंग है वो एक्सप्रेस मार्केटिंग ने की। उन्होंने भी बड़ा किरदार अदा किया अवाम को लूटने में, अवाम से पैसा इकट्ठा करने में। ये कैपिटल वैली उस वक्त भी एक गैर कानूनी प्रोजेक्ट था और आज भी वो एक गैर कानूनी प्रोजेक्ट ही है। बल्कि अब इनके पार्टनर जो हैं वो अपनी जमीन वापस ले चुके हैं। जिस जगह ये कहते थे कि हमारी ये साइड है, उस साइड में अब फर्क आ गया। जहां पे इन्होंने गेट बनाया हुआ था, ज़ाहिर किया हुआ था गेट, लेकिन रास्ता NHA से इनको वहां भी नहीं मिला था और ना उसकी अप्रूवल हुई थी, वहां से अब गेट बंद हो गया। क्योंकि वो जगह जिस शख्स की थी, मैं इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में उसकी डिटेल बताऊंगा कि ये कितनी जगह पे इन्होंने NOC की कोशिश की थी जो नहीं हुआ और कितनी जगह अब उस शख्स ने इनसे वापस लेके कब्जा भी ले लिया।
سہیل چیمہ صاحب سے پہلے اعجاز خان نے ایک بڑا فراڈ کیا. اس نے سوچا کہ اب آگے تو ہم ڈیلیور کچھ نہیں کر سکتے, پیسہ تو ہم نے اربوں اکٹھا کر لیا ہے. انہوں نے یہ پیسہ یو کے شفٹ کرنا شروع کر دیا, اور ایسی ٹیکنیکل بنیادوں پہ پیسے پاکستان سے یو کے شفٹ کیا کہ کسی کو کانو کان خبر نہ ہو. جب وہاں پیسہ شفٹ ہو گیا تو اس نے سوچا کہ اب میں کیا کروں, اگلا میرا قدم کیا ہونا چاہیے. انہوں نے ایکسپریس مارکیٹنگ کی ایک خاتون ہے جس کا نام سمیرا ہے, اس کو اپنا شیئر بیچ دیا. کہتے ہیں کہ اس نے اپنا شیئر بیچ دیا اور اس کے ڈاکومنٹس بھی مارکیٹ میں گردش کر رہے ہیں کہ اعجاز خان نے اپنا 50% شیئر جو ہے وہ سمیرا جو ایکسپریس مارکیٹنگ کی ڈائریکٹر تھی اس کو بیچ دیا, اب اس کو اپنی جگہ پہ مالک بنا دیا. وہ اب کیپٹل ویلی کی وہ ڈائریکٹر ہے. جب اس بات کا پتہ چلا سہیل چیمہ کو, حالانکہ میرے یہ ذرائع کہتے ہیں کہ یہ ساری جتنی بھی پالیسی بنائے گی اس میں سارے لوگ شامل ہیں, سہیل چیمہ شامل ہے, اعجاز خان شامل ہے, سمیرا شامل ہے. سمیرا جو ایکسپریس مارکیٹنگ کی ڈائریکٹر تھی اس کے ذریعے یہ اس سسٹم کو آگے چلایا گیا, وہ مالک بن گئی. سہیل چیمہ نے اپنا شیئر جو ہے وہ سمیرا کے بھائی کو دے دیا, 50% کا وہ مالک بن گیا. اب یہ دونوں بہن بھائی جو ہیں یہ کیپٹل ویلی کے بظاہر مالک ہیں, لیکن جن لوگوں کا اربوں روپے ہے وہ کہاں جائے گا, کس طرح سے وہ اربوں روپے ریکور ہوگا. انہوں نے مارکیٹ میں جو تاثر دیا کہ کیپٹل ویلی ہم نے خرید لی ہے, اب کیپٹل ویلی کی جتنی فائلز ہیں یا جو پیسہ اکٹھا کیا گیا اس کے رسپانسبل ہم ہیں. لیکن اس کے بعد مکمل طور پہ خاموشی اختیار کر لی گئی. ایکسپریس مارکیٹنگ کے ناصر جیلان کہاں گئے, جن کے نام پہ یا جن کی وجہ سے یہ سارے معاملات آگے چلائے جا رہے تھے, ان کو بھی ایک پبلک نوٹس کے ذریعے کیپٹل ویلی سے الگ کر دیا گیا. اسی طرح اعجاز خان اور سہیل چیمہ کو بھی ایک اطلاع عام کے ذریعے سوسائٹی سے الگ کر کے یہ تاثر دیا کہ اس سوسائٹی کی جو مالک ہے وہ سمیرا ہے. ناظرین, میں صرف آپ کو بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ اتنا بڑا فراڈ جیلی سوسائٹی کے نام پہ کرنے کے بعد ملی بھگت سے اگر بندہ آگے پیچھے کر جائے تو کیا ادارے خاموش رہیں گے؟ آج نہیں تو کل ادارے ضرور حرکت میں آئیں گے. اس حوالے سے ضرور پوچھ گچھ ہوگی کہ جن لوگوں نے یہ اربوں روپے دیے ہیں ان کا آئندہ آنے والے وقت میں کیا بنے گا. کیا وہ اربوں روپے سمیرا صاحبہ واپس کریں گی؟ میرے ذرائع جہاں تک کنفرم کرتے ہیں مجھے, وہ کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ جو ہوا یہ ملی بھگت سے ہوا. اربوں روپے بغیر پیسے لیے سمیرا نے کس طرح حامی بھر لی کہ اس کی ذمہ دار میں ہوں. اب سہیل چیمہ اگلا کیا قدم اٹھانے جا رہا ہے انشاءاللہ اگلے پروگرام میں اس کے بارے میں بتاؤں گا. اور میڈم صاحبہ جو اس وقت کیپٹل ویلی کی مالک ہے, جو ایک جیلی ہاؤسنگ پروجیکٹ ہے, ان کے ساتھ آگے کیا چل کے ہونے والا ہے, یا کس طرح سے یہ جن لوگوں کے پیسے انہوں نے حامی بھری ہے یا رسپانسبلٹی لی ہے کہ وہ میں دوں گی یا میں جگہ دوں گی, وہ کس طرح سے دے پائیں گی. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں اس بارے میں بھی اہم انکشافات آپ سے شیئر کریں گے. اور اعجاز خان صاحب جس طرح ملک سے یہ پیسہ لے کے جیلی سوسائٹی کا بہر گئے, اس بارے میں بھی انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ڈیٹیل سے آپ سے ڈسکس ہوگی. میں چاہ رہا تھا پروگرام چھوٹا کرنا, لیکن گفتگو کو اس طرح کی تھی یا انفارمیشن اس طرح کی تھی جس کی وجہ سے یہ تھوڑا پروگرام لمبا ہو گیا. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں شارٹلی آپ کو بڑے ثبوت کے ساتھ اور بڑی ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو بتائیں گے کہ کیپٹل ویلی کہاں جا رہی ہے اور اس کا اگلا لوٹنے کا طریقہ واردات کیا ہوگا. اس وقت تک کے لیے اجازت, اللہ حافظ.